जी, तो हम बात कर रहे थे कि वो सब्र भी करेगा, तवक्कल भी करेगा और अपना इलाज भी करवाएगा। तो ये यहाँ पे हमें हज़रत आयशा की सिचुएशन से पता चल रहा है, उन्हें अब फिज़िकल इलनेस नहीं है, अब उन्हें परेशानी है। अब वो टेंशन है उन्हें, बर्दाश्त नहीं वो कर पा रहीं। इतनी बड़ी बात हो गई उनके ऊपर और उनकी मासूमियत, और उन्होंने हज़रत आयशा ने अलबत्ता ये ज़रूर कहा कि लोग क्या ऐसी भी बातें कर सकते हैं मेरे बारे में? और सिर्फ़ इतना कह के वो बेहोश हो गईं, घर में पहुँच गई और उन पे बीमार हो गईं मज़ीद और बिस्तर पर ही लग गई। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डायरेक्ट उनसे अभी तक कोई भी बात नहीं की थी। और इतनी-सी बात से हम देख रहे हैं कि हज़रत मिस्ता बदरी थे। हज़रत आयशा फरमाती हैं कि वो बदरी हैं तो आप उनके बारे में क्यों बात कर रहे हैं? यहाँ से हमें हज़रत आयशा के इख़्लाक़ के बारे में भी पता चल रहा है, हालाँकि वो उनकी वालिदा हैं और वालिदा अपने बेटे के बारे में कह रही हैं, लेकिन उसको भी उन्होंने इग्नोर नहीं किया, बल्कि वो कह रही हैं कि जी आप ऐसा क्यों कह रही हैं, ठीक है? हमारे यहाँ अक्सर क्या होता है कि वालिदैन बच्चों के बारे में कुछ कह रहे होते हैं, तो हम चुप करके सुन रहे होते हैं कि वालिदैन ही हैं, उनका हक़ है, वो कह सकते हैं। हालाँकि वालिदैन भी बच्चों के बारे में हर एक के सामने बैठ के इस तरह की बातें नहीं कर सकते। ये भी बैक बाइटिंग में, गीबत में, चुगली वग़ैरह में ये आ जाएगा। या वैसे ही किसी के बारे में बुरा-भला कहना, जर्नल उसमें भी आ जाएगा, तो ये नहीं करना चाहिए हमें। हज़रत आयशा ने उनको मना किया और हमें बदरियों की अहमियत का यहाँ से पता चलता है कि बदरियों की बदर में हिस्सा लेने वालों की कितनी अहमियत थी कि अभी 3 साल गुज़रे लेकिन उन्हें पता है कि बदरी जो हैं उनका बड़ा दर्जा है, उनकी बड़ी अहमियत है, उनके बारे में बात नहीं की जा सकती। तो ये ये हमें यहाँ से हम ये सीख रहे हैं। इसके बाद हज़रत आयशा अपने कमरे में हैं, बीमार हैं और हज़रत आयशा फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास आए, तो मैंने उनसे हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि क्या वाक़ई लोग ऐसी बातें कह रहे हैं? जिस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खामोशी इख्तियार की, तो हज़रत आयशा ने फरमाया कि मैं अपने वालिदैन के घर जाना चाहती हूँ, आप मुझे इजाज़त दें कि मैं अपने वालिदैन के घर चली जाऊँ। तो इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाज़त दे दी और हज़रत आयशा, हज़रत अबू बकर और अपनी वालिदा हज़रत उम्मे रोमान के घर चली गईं, ठीक है? उनकी असली वालिदा यही थी। हज़रत आयशा की जो बड़ी बहन थी ना हज़रत अस्मा, वो उनकी मदर कोई और थी, वो दूसरी माँ से थी और वो मुशरिका थी, हज़रत अबू बकर ने उनको छोड़ दिया था, तो ये मुसलमान थी, हज़रत आयशा इनकी अपनी बेटी थी। तो हज़रत आयशा अपने वालिदैन के घर चली गईं। यहाँ से भी हमें पता चलता है हज़रत आयशा की मैच्योरिटी कि उन्होंने वहाँ पे मज़ीद कोई बात नहीं की, बात को बढ़ाया नहीं, बल्कि उन्होंने सोचा कि मैं अपने वालिदैन के घर जाऊँगी, बात करूँगी, पता करूँगी, फिर मैं बात करूँगी। ये उस ऐज में भी उन्हें इतना पता था, इतनी मैच्योरिटी थी, ये नहीं कि फ़ौरन बात करके लड़ना-झगड़ना शुरू कर दें अपने शौहर से या किसी से भी, किसी भी दूसरे बंदे से, ऐसा कुछ भी नहीं उन्होंने किया, बल्कि कहा कि मुझे इजाज़त दें, मैं घर चली जाऊँ। दूसरा हमें ये भी शौहर से इजाज़त लेने का भी हमें यहाँ से पता चल रहा है कि शौहर से इजाज़त लेनी चाहिए। जहाँ भी आपने जाना है, जैसे भी जाना है, इवन वालिदैन के घर जाने के लिए आपने इजाज़त लेनी है, तो कहीं इर्द-गिर्द बाहर जाने के लिए क्या इजाज़त नहीं लेनी? तो ये इजाज़त लेनी होगी, ये मैनर्स भी हमें पता चल रहे हैं यहाँ से। तो इस तरह हज़रत आयशा अपने वालिदैन के घर पर चली गईं और हज़रत आयशा ने जाके अपनी वालिदा से पूछा कि क्या वाक़ई ये बात है? इस तरह की बातें कर रहे हैं लोग मेरे बारे में? तो इस पर उनकी वालिदा ने फरमाया कि तुम परेशान मत हो, जब मियाँ-बीवी में इतना ज़्यादा मोहब्बत होती है ना, तो लोग बातें करते ही हैं, टेंशन ना लो तुम। ठीक है? तो सिर्फ़ इतना उन्होंने कहा। उन्होंने ये नहीं कहा कि हाँ, ऐसा ही है या ऐसा नहीं है या बड़ी परेशानी है या फलाँ, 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 इस तरह की कोई बात नहीं की, बल्कि तसल्ली दी, ठीक है? ऐसे हालात में क्या किया जाता है, बजाए ये कि मिलकर बुराइयाँ शुरू कर दी जाएँ या डिस्कस करना शुरू कर दिया जाए, तसल्ली देनी चाहिए। ये हम जहाँ से सारे मैनर्स सीख रहे हैं। हर एक का यहाँ पर जो सलूक है, किरदार है, जो डायलॉग्स हैं, उस पर ध्यान दीजिएगा। हर एक से हम इख़्लाक़ के बारे में कुछ ना कुछ सीख रहे हैं। तो उनकी वालिदा ने कोई हवा नहीं दी उसको, बल्कि उनको तसल्ली दी कि कोई मसला नहीं है, टेंशन ना लो। जब मियाँ-बीवी में इतनी मोहब्बत होती है ना, तो इस तरह की कुछ ना कुछ बातें उड़ ही जाती हैं, फैल ही जाती हैं। हासिद जो हैं वो बातें फैलाते ही रहते हैं। तो हज़रत आयशा हैरान हुई और बोली कि क्या वाक़ई लोग मेरे बारे में ऐसी बातें सोच भी सकते हैं, कर भी सकते हैं? और कहती हैं कि उसके बाद मैंने रोना शुरू कर दिया और मैं रोती रही, मैं दिन-रात रोती रही, मैं रात को सो भी नहीं सकी, मैं सिर्फ़ रोती ही रही, ठीक है? ये वो फरमाती हैं। और इसके बाद अब पीछे क्या हो रहा है, सिंस हज़रत आयशा इस तरफ आ चुकी हैं, तो पीछे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली को बुलाया और हज़रत उसामा को बुलाया। हज़रत अली बिन अबी तालिब को क्यों बुलाया? क्योंकि हज़रत अली शुरू से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ही रहते थे।
अब तो शादी हो चुकी ना हज़रत फातिमा के साथ, अब उनका अलग से घर है। लेकिन शुरू से तो आपके साथ रहते थे ना, तो उनको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज का पता था, देखते रहते थे इर्द-गिर्द, जानते थे, घर को अंदर-बाहिर से जानते थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली से पूछा कि तुम्हारा क्या ख़्याल है इस वाक़ये के बारे में? अब देखिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यकीनन अपनी ज़ौजा पे यकीन भी था और मोहब्बत भी शदीद थी, सबसे ज़्यादा मोहब्बत हज़रत आयशा से और यकीन भी था। लेकिन फिर भी फैसला या वर्डिक्ट, क्योंकि आप सरदार भी थे, आप काज़ी भी थे, फैसला भी आपने ही लेना था। तो फैसला कभी भी एक तरफ की बात सुन के नहीं किया जा सकता, बल्कि गवाहों से, लोगों से पूछा जाता है, गवाहों से डिस्कस किया जाता है, लेकिन हर एक से डिस्कस नहीं किया जाता। सिर्फ़ उनसे डिस्कस किया जाता है जो कि बेसिकली उस वाक़ये को जानते हैं या उसमें शामिल हैं या करीबी लोग हैं, या यहाँ पर तो पर्सनल मशवरा लिया जाता है, पर्सनल लेवल पर मशवरा लिया जा रहा है, तो वो आप सल्लल्लाहु हर एक से नहीं ले रहे, बल्कि जो कि करीब-तरीन हैं, उनसे ले रहे हैं। और हज़रत अबू बकर से भी नहीं ले रहे, क्यों? क्योंकि वो उनके वालिद हैं, बाइसनेस हो सकती है ना। तो हज़रत अली और हज़रत उसामा को बुलाया जा रहा है, तो हज़रत अली से पूछा, और हज़रत उसामा कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो मुँह बोले बेटे थे, हज़रत ज़ैद बिन हारिसा, उनसे बेसिकली उनके बेटे हैं ये हज़रत उसामा बिन ज़ैद, जिनको हिब्बुन नबी कहा जाता है। इनकी भी यहाँ पे उम्र कोई 13, 14, 15 साल ही होगी, और ये इनका भी सिंस हज़रत ज़ैद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ही शुरू से रहे थे, अब तो ज़ाहिर है अलग घर होगा। और हज़रत उसामा भी शुरू से ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घरों में आना-जाना, बिल्कुल ख़ानदान ही, और ख़ानदान की तरह ही ये दोनों थे। तो इन ये लोग अंदर-बाहिर का जानते थे, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे पूछा। तो हज़रत उसामा जो हैं, उन्होंने फरमाया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने तो कभी कुछ गलत नहीं देखा, ना कुछ गलत कभी सुना। ठीक है? तो हज़रत अली जो हैं, उन्होंने फरमाया कि या रसूल अल्लाह, अल्लाह ताला ने आपको मज़ीद निकाह की इजाज़त तो दे रखी है। अगर आपको कुछ लगे तो फिर आप किसी भी औरत से निकाह कर लें। नहीं तो आप क्या करें, इनकी कनीज़ों को बुलाएँ और कनीज़ों से पूछ लें, वो ज़्यादा अच्छा बता सकती हैं। ये हज़रत अली का जवाब था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली के कहने पर हज़रत बरीरा को बुलाया। हज़रत बरीरा कौन है? हज़रत बरीरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा हज़रत आयशा की आज़ाद करदा गुलाम थीं, आज़ाद करदा कनीज़ थीं, लेकिन रहती हज़रत आयशा के साथ ही थीं। हज़रत आयशा की खिदमत करती थी वॉलंटरीली, ठीक है? अपनी मर्ज़ी से, और वो भी यंग थीं, जवान थी, छोटी-सी उम्र थी। तो हज़रत बरीरा को बुलाया। अब सिंस उनका देखें वो कनीज़ हैं, तो वो काँप रही थी आते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने, कि मुझसे पूछ-गछ होगी, मुझसे आयशा के बारे में पूछा जाएगा, तो वो काँपते हुए आई हैं, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि तुमने कभी कुछ गलत देखा है, सुना है? तो हज़रत बरीरा ने फरमाया कि नहीं, मैंने ऐसा कुछ देखा सुना नहीं, सिवाय इस बात के कि कभी-कभी हज़रत आयशा आटे को ना खुला छोड़कर सो जाती थी, तो बकरी आटा खा लेती थी। ये उनकी गलती होती थी। ये गलत काम वो करती थी, इसके अलावा मैंने कुछ नहीं सुना, देखा। तो यानी उनकी मासूमियत देखिए हज़रत बरीरा की, एक तो मासूमियत, दूसरा सच बताना, तीसरा हर चीज़ बताना, चौथा इतनी छोटी-सी बात को भी गलती समझना, कि हम लोग तो पता नहीं फिर कितनी गलतियाँ करते हैं, अल्लाह माफ़ी दे। तो इतनी सी बात को भी गलती समझना, उन्होंने बेसिकली कुछ ना कुछ कहना कि मैं कुछ बोलूँ, तो उन्होंने ये बता दिया कि जी वो आटा खुला छोड़ के कभी-कभी सो जाती थी, बच्ची थी वो भी। हज़रत आयशा की भी छोटी-सी उम्र थी, और नींद आ जाती है छोटी उम्र में, तो ऐसे ही बैठे-बैठे ही नींद आ जाती है, कहीं भी बंदा सो जाता है। नींद आती भी ज़्यादा है छोटी उम्र में, ये तो अब हम लोगों को नींद नहीं आती ना बाद में। खैर, तो बकरी आके आटा खा लेती थी, सिर्फ़ ये बताया हज़रत बरीरा ने, तो हज़रत बरीरा चली गई। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बाकी अज़वाज से भी पूछा, उसमें हज़रत ज़ैनब बिन्ते जहश से भी पूछा। हज़रत ज़ैनब बिन्ते जहश से क्यों पूछा? क्योंकि पीछे मैंने नाम लिखे थे ना, एक हज़रत मिस्ताह का, और हज़रत हमना बिन्ते जहश जो है ना ये हज़रत ज़ैनब बिन्ते जहश की बहन थी, सगी बहन, सही? और नीचे लिखा है हज़रत हस्सान बिन साबित का नाम। हज़रत हस्सान बिन साबित कौन थे? जो शायर थे ना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, जिन्हें कहा जाता है ऑफ़िशियल पोएट थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब शायरी, एक मर्तबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकायदा इनसे कहा कि तुम शेर बोलो, तो सामने से काफ़िर सामने खड़े थे ना, तो आपने इन्हें बोला कि तुम शेर बोलो, इनको हराओ, इस्लाम की तारीफ़ में, इस्लाम की फ़ेवर में तुम शेरो शायरी करो, ठीक है? और हज़रत हसन फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में मैं मिंबर पे शेर पढ़ा करता था, कभी-कभी जानी जब मौका होता था इस तरह। तो ये बाकायदा शायर थे, और आप इस्लाम की तारीफ़, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ में शेर कहा करते थे, बहुत मशहूर सहाबी हैं। इनके आगे भी वाक़यात आएँगे, ग़ज़वा अहज़ाब में भी इनका एक इम्पोर्टेंट वाक़या आता है, वहाँ जाके हम डिस्कस करेंगे। इन 3 सहाबा के नाम याद रखिए। हज़रत मिस्ताह का आपको पता चल गया, हज़रत आयशा के सेकंड कज़न बने। हज़रत हमज़ा बिन्ते जहश जो हैं, वो हज़रत ज़ैनब बिन्ते जहश की बहन है। हज़रत ज़ैनब बिन्ते जहश आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और ज़ौजा, ठीक है? हज़रत हस्सान बिन साबित, एक सहाबी और शायर।
حضرت زینب بنت جہش سے آپ وسلم کا نکاح، صحیح، یہ ابھی ہم نے ڈسکس نہیں کیا، ابھی ہم نے حضرت ام سلمہ تک ڈسکس کیا ہے، ان کا نکاح اب بعد میں ہوتا ہے، اس کے بارے میں بھی اب اختلاف ہے، یا تو اس واقعے سے پہلے نکاح ہو چکا تھا یا نام غلط لیا گیا ہے، سمجھ آ رہی ہے؟ تو یہ تھوڑا سا اختلاف ہے، لیکن نام اسی طرح ہے، ہو سکتا ہے نکاح پہلے ہو چکا ہو، لیکن سیرت کی کتابوں میں واقعہ بعد میں آتا ہے تو ان کے نکاح کا واقعہ ہے بھی بڑا لمبا، تو وہ ہم واقعہ انشاءاللہ بعد میں ہی پڑھیں گے، اس واقعے میں بھی بہت سارے لیسنز ہیں۔ حضرت زینب بنت جہش آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی ساتھ بیٹی تھی، ٹھیک ہے، کزن تھی، اور اس پچھلی کلاس میں جو میں نے بتایا تھا نا حضرت زینب بنت خزیمہ، وہ اور زینب تھی جن کی وفات بھی ہو گئی، شادی بھی ہوئی وفات بھی ہو گئی، ٹھیک ہے، وہ اور ہے۔ یہ حضرت زینب بنت جہش ہیں، قریشی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی فرسٹ کزن ہیں، ان کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح ہو جاتا ہے، یہ اس کی ڈیٹیل ہم غزوہ احزاب کے بعد میں پڑھیں گے۔ حضرت حمنہ ان کی بہن ہے۔ اچھا، ان تینوں نے کیا کیا تھا، میں نے آلریڈی بتا دیا، گوسپ کیا تھا، واقعے کو بس پھیلایا تھا، ایک دوسرے سے ڈسکس کر لیا کہ تمہیں پتہ یہ ہوا ہے، تمہیں پتہ ہے ایسا ہوا ہے، اس طرح کی چیز۔ اور حضرت حمنہ جو ہیں بیسکلی ان کے ذہن میں یہ تھا کہ میری بہن کی فیور ہوگی، اگر میں عائشہ کی بات پھیلاؤں گی نا تو میری بہن کو فائدہ ہوگا، کیونکہ سوکنے ہیں دونوں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میری بہن کے لیے زیادہ بڑھ جائے گی، یہ والی چیز بیسکلی ان کے ذہن میں تھی۔ تینوں صحابی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہم، اللہ تعالیٰ ان سب سے راضی ہو گئے، راضی ہیں، اور ہم بھی ان سب سے راضی ہیں، اور یہ سب بھی اللہ سے راضی ہیں، اور ان سب کے لیے جنتیں اور بشارتیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے ہماری زبان سے کوئی غلط ورڈ نہ نکلے، صرف واقعہ بتانے کے لیے ہم کوشش کرتے ہیں کہ بہترین الفاظ میں ہم ان کا ذکر کریں، ٹھیک ہے۔ تو یہ تین صحابہ تھے، اور حضرت حمنہ کی بہن حضرت زینب، وہاں تک اب ہم بات کر رہے ہیں۔ تو حضرت زینب سے اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بلا کر پوچھا کہ تمہارا کیا خیال ہے؟ تو حضرت عائشہ خود فرماتی ہیں کہ جہاں تک حمنہ کی بات ہے تو حمنہ باتوں میں آ گئی تھی، کیونکہ اسے وہ اپنی بہن کا بھلا چاہتی تھی، ٹھیک ہے۔ یہاں پر بھی آپ دیکھیں حضرت عائشہ ہر ایک کو ڈیفینڈ کر رہی ہیں، حضرت زینب کو بھی ڈیفینڈ کر، حضرت حمنہ کو بھی ڈیفینڈ کر رہی ہیں کہ اس کا قصور نہیں ہے، وہ بیچاری اپنی بہن کو ڈیفینڈ کرنا چاہتی تھی، اپنی بہن کا فائدہ چاہتی تھی بیسکلی۔ اور حضرت زینب کے بارے میں حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ حضرت زینب کے منہ سے ایک بھی غلط بات نہیں نکلی، اللہ نے اسے بچا لیا، ان کے دین نے انہیں بچا لیا۔ اور حضرت زینب سے جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا ہے کہ تم نے کچھ غلط سنا دیکھا، تو حضرت زینب نے جواب دیا کہ میں عائشہ کے بارے میں اچھے کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں جانتی، ٹھیک ہے۔ اچھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج کے نا دو گروپس بنے ہوئے تھے، ایک طریقے سے زیادہ ازواج تھے نا تو دو گروپس بنے ہوئے تھے، ایک طرف حضرت عائشہ تھی اور باقی ازواج حضرت حفصہ حضرت عائشہ کے ساتھ تھی، وہ لیڈ کرتی تھی، حضرت سودا بھی ادھر ہی تھی، دوسری طرف حضرت زینب تھی، ٹھیک ہے، اور حضرت زینب کے ساتھ باقی کچھ ازواج تھی، تو یہ دونوں لیڈ کرتی تھی بیسکلی، ان دونوں میں تھوڑا ٹاکرا ہوتا تھا، صحیح۔ تو اس بیسس پہ لیکن حضرت عائشہ کہتی ہے کہ زینب کے منہ سے کچھ غلط نہیں نکلا، اور زینب کو اس کے دین نے بچا لیا۔ حضرت زینب بھی فرماتی ہیں کہ میں نے ایسا عائشہ سے کبھی کچھ نہیں دیکھا۔ تو چاہے پرسنل تھوڑا بہت ہو بھی، جیسے پرسنل تھوڑی سی جیلسی کے سوکن ہے تو ظاہر ہے تھوڑا سا ہو جاتا ہے، لیکن پھر بھی انہوں نے ایک دوسرے کے بارے میں بات نہیں کی، غلط نہیں کہا، اور حضرت عائشہ کے بارے میں کا کردار دیکھیں، اخلاق دیکھیں کہ ہر ایک کا دفاع کر رہے ہیں جو جو واقعے میں موجود ہے۔ اور حضرت حسان نے جو رول پلے کیا تھا گوسپ کرنے میں، اس کے بارے میں بھی حضرت عائشہ کے بارے میں آتا ہے کہ بعد میں حضرت عائشہ کسی کو حضرت حسان کے بارے میں غلط بات نہیں کرنے دیتی تھی، کسی کو موقع نہیں دیتی تھی کہ حضرت حسان کو کچھ بھی غلط کہیں، کیونکہ ان تینوں کو الٹیمیٹلی اینڈ میں سزا ملے گی اور اس کے بعد پھر ان کی ظاہر ہے معافی ہو جاتی ہے۔ تو اور حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ جس کا قرآن میں ذکر ہے نا قیامت کے دن عذاب ملے گا، وہ صرف اور صرف عبداللہ بن ابی ہے، یہ حضرت عائشہ خود فرماتی ہیں، ٹھیک ہے۔ خیر، اب یہاں پہ حضرت زینب سے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھ لیا، اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسجد نبوی میں شورا کال کی، صحابہ کو بلایا، امپورٹنٹ صحابہ، بڑے بڑے صحابہ کو بلایا، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یا معاشر المؤمنین، تم سب کا کیا خیال ہے کہ کیا میں غلط ہوں اگر میں یہ کروں کہ وہ شخص جو کہ میرے خاندان کو تکلیف پہنچا رہا ہے، جو میری عزت پر بات کر رہا ہے، اگر میں اسے سزا دوں تو کیا یہ میری غلطی ہوگی، یہ میں غلط کروں گا؟ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کور کر کے بات کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور اس شخص کا نام بھی نہیں لیا جا رہا، یہ بھی آپ دھیان دیجیے گا۔ ابھی سنس باتیں کوئی پروف تو نہیں ہوئی، لیکن سب کو نظر آ رہا ہے وہ افواہیں پھیلا رہا ہے، وہ الزام لگا رہا ہے، لیکن پھر بھی ادب کا تقاضا کیا ہے کہ اس کا بھی نام نہ لیا جائے۔ کتنے لیسنز ہیں اس واقعے میں ہمارے لیے، معاملات اور اخلاقیات میں ہم لوگ ٹوٹلی اس کے اگینسٹ جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور ہم لوگ جب نیوز میں آپ کو پتا ہے
کوئی خدا نہ خواستہ غلط واقعہ ہو جائے, مرڈر ہو جائے, ریپ ہو جائے, کوئی اور بات ہو جائے, کیسے گرافیکل ڈسکرپشنز دی جاتی ہیں نا نیوز میں, کیسے جا کے انٹرویو لیے جاتے ہیں جنہوں نے فیس کیا ہوتا ہے, کیسے ڈیپ سوال پوچھے جاتے ہیں, اچھا کیا ہوا, کیسے ہوا, کسی کے بچے کے ساتھ کچھ ہو گیا, والدین سے کیسے سوال پوچھے جا رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں شرمندگی ہو رہی ہوتی ہے, وہ تکلیف میں بیٹھے ہوئے آلریڈی, انہیں مارننگ شوز میں بلا کر یا یہ نیوز پروگرامز میں بلا کر کیسے ڈیٹیل میں سوال پوچھے جا رہے ہوتے ہیں, کب ہوا تھا, کیا ہوا تھا, کیسے ہوا تھا, کتنے بجے ہوا تھا, آپ کہاں تھے, وہ کہاں تھے, کیا پہنا تھا وغیرہ, کتنی ڈیٹیل میں جاتے ہیں. اور ہمیں اس واقعے سے پتہ چل رہا ہے کہ ایسی کسی ڈیٹیلز کی بات نہیں ہو رہی, کوئی کسی تفصیل کے اندر نہیں جا رہا, کوئی تفصیلات نہیں پوچھ رہا, بلکہ جنہوں نے گوسپ کیا ان کو سزا مل رہی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ اخلاقیات ہمیں کتنی زیادہ ہم اس واقعے سے سیکھتے ہیں, اس لیے اس واقعے کو ہم مس نہیں کر سکتے, چھوڑ نہیں سکتے ہم اس واقعے کو. اور آج کل یہ سارے مسائل موجود ہیں ہمارے معاشرے میں, ہماری زبانیں اتنی زیادہ کھل چکی ہیں, ہمیں یہ بھی نہیں پتا کہ جی یہ غلط ہے, ہم یہ غلط کر رہے ہیں. تو جب اب کسی کو اگر نہیں پتا نا کہ ہم غلط کر رہے ہیں, دوسرے کو بتانا ہے, تو آپ یہ واقعہ کوٹ کر کے بتائیے کہ اس واقعے میں آپ دیکھیں کس کس کا کیا کردار تھا, کیا رول تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیسے ڈیلنگ کر رہے ہیں سب کے ساتھ, حضرت عائشہ کیا بول رہی ہیں, کیسے سب کا دفاع کر رہی ہیں, کوئی کسی پہ الزام نہیں لگا رہا, کوئی کسی کا نام نہیں لے رہا. یہ سارا کچھ سمجھ آ رہی ہے نا. یہ نیوز میں جو پھر دکھایا جاتا ہے وہ سوچیں کتنا غلط ہے, نیوز میں یا مارننگ شوز میں جو گاسپنگ کی جاتی ہے, سوچیں وہ پھر کتنا غلط ہے, اور وہ نہیں ہونی چاہیے. بلکہ ہونا کیا چاہیے, یہ نیوز اور مارننگ شوز وغیرہ وغیرہ میں جو ہوتا ہے اس کے علاوہ اس کو چھوڑ کے ہونا کیا چاہیے, ہونی سزائیں چاہیے, کرائمز کے اوپر حد نافذ کی جائے, پنشمنٹ ہو, سزا دی جائے, جو کہ اس واقعے میں بھی ہوا. ہم نے کیا کیا ہے, سزائیں چھوڑ دی ہیں, بس ڈسکس کر لیتے ہیں, ڈسکس کر لیا, نہیں جی یہ ہونا نہیں چاہیے تھا, آگے بھی نہیں ہونا چاہیے. اس طرح تو نہیں رکتے نا کرائمز, اس طرح تو نہیں رکتے جتنے بھی گناہ ہیں یا جتنے بھی جرائم ہیں, یہ ایسے تو نہیں رکتے. جب تک یہ سارے ریپسٹ کو, مرڈررز کو, گاسپرز کو, جتنے بھی ہیں, جتنے گناہ ہیں, چوری کرنے والے, ڈاکہ ڈالنے والے وغیرہ وغیرہ, ان سب کو سزائیں نہیں دی جائیں گی نا, جو سزا اللہ نے نافذ کی, اللہ نے رکھی ہے, اللہ نے بتائی ہے, جو حد اللہ نے بتائی ہے, وہ جب تک لگائیں گے نہیں نا, یہ بہتری نہیں آنی. بجائے باتیں کرنے کے لیے نا عمل کریں, ایکشن میں دکھائیں. ٹھیک ہے, یہ بہت بڑا پوائنٹ ہے جو ہم اس ایک واقعے سے ہم سیکھ رہے ہیں, اور خراب تباہ ہو چکا ہے ہمارا معاشرہ صرف اس وجہ سے. خیر, اب آگے چلتے ہیں. مسجد میں اب آپ سے وسلم پوچھ رہے ہیں, ٹھیک ہے, سب سے کیا ہونا چاہیے, ایسے شخص کا کیا ہونا چاہیے جو میرے خاندان پہ, میری عزت پہ بات کر رہا ہے اور مجھے تکلیف دے رہا ہے, اب کیا میں غلط کروں گا اگر میں اس سے بدلہ لوں؟ تو اس کے اوپر حضرت سعد بن معاذ جو تھے, حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ صحابی جو کہ اوس کے ایک طرح سے سردار تھے. مدینہ میں 2 قبیلے تھے نا, بنو خزرج, بنو اوس, مسلمانوں کے آپ سمجھے, تو بنو اوس کے ایک طرح سے یہ سردار تھے, بڑے تھے. اور سعد بن معاذ وہ صحابی ہیں جو ابھی غزوہ احزاب ہوگی نا, غزوہ خندق, اس میں شہید ہو جائیں گے, اس کے بعد شہید ہو جائیں گے. اور یہ وہ صحابی ہیں بیسکلی جن کے بارے میں یہ حدیث ہے کہ جب یہ ان کی شہادت ہوئی ہے, یہ فوت ہو گئے, تو اللہ کا عرش ہلا ہے, باقاعدہ اللہ کا عرش ہلا ہے کہ ان کی شہادت ہو گئی. ٹھیک ہے, کیوں ہلا ہے اس کے بارے میں علماء کی بہت ساری رائے ہیں. ایک غصے میں, ٹھیک ہے, غضب میں کہ ان کی شہادت ہو گئی. ٹھیک ہے, اور بھی بہت سارے ریزنز ہیں, انشاءاللہ جب ہم ان کے واقعے پہ آئیں گے نا تب ہم یہ پڑھیں گے ڈیٹیل میں. یہ میں اس لیے بتا رہی ہوں تاکہ کچھ آپ لوگ ریلیٹ کر سکیں. حضرت سعد بن معاذ کا جب بھی نام آئے گا آپ کے ذہن میں یہ آنا چاہیے, یہ وہ واحد صحابی ہیں جن کی ڈیتھ پہ, جن کی شہادت پر اللہ کا عرش ہلا تھا. صحیح, تو یہ وہ صحابی ہیں, یہ کھڑے ہوئے. تو انہوں نے کہا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ جو کہیں گے ہم کریں گے, آپ جو چاہیں گے ہم کریں گے. اگر تو وہ شخص اوس سے ہے, حالانکہ سب کو پتا تھا وہ کون ہے, اور وہ بنو خزرج سے تھا, لیکن انہوں نے کہا, سنس نام کوئی نہیں لے رہا تھا نا, تو انہوں نے کہا کہ اگر تو وہ بنو اوس سے ہے تو میں خود اسے ابھی مار دوں گا جا کے, اور اگر تو وہ بنو خزرج سے ہے تو آپ مجھے اجازت دیں, آپ حکم دیں, میں اسے ماروں گا جا کے. ٹھیک ہے, اب یہ قبیلوں کا تھوڑا سا سسٹم ابھی بھی چل رہا تھا, حالانکہ اب سب مسلمان اور انصار ایک گروپ تھا, پھر بھی قبیلہ جو تھا نا, ٹرائبلزم, یہ جو نیشنلزم ہوتی ہے, یہ ابھی بھی تھی, ابھی بھی موجود تھی. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث ہے کہ میری امت میں سے نا 4 جاہلیت کی باتیں نا کبھی ختم نہیں ہوں گی. 4 جاہلیت کی باتیں کبھی ختم نہیں ہوں گی میری امت سے. ان میں سے پہلے نمبر پہ آپ نے بتایا یہ حمیت جاہلیت. ٹھیک ہے, یہ کیا ہوتی ہے, یہی ٹرائبلزم, نیشنلزم, میں پاکستانی ہوں تو تم بنگلہ دیشی ہو, تم تو کچھ بھی نہیں ہو, میں ہوں سارا کچھ, میں پنجابی ہوں تو تم کیا ہو, پٹھان ہو, وغیرہ وغیرہ. یہ نیشنلزم, ٹرائبلزم کی بیسس پہ جو کیا جاتا ہے.
पुराने ज़माने में ट्राइब्स होते थे ना, अब ट्राइब्स नहीं होते, अब ये कंट्रीज़ वग़ैरह होती हैं। तो इस बात को इस तरीके से आपने समझना है, ये इसलिए मैंने बताया। तो इसलिए हज़रत साद ने कहा कि अगर तो बनु खज़रज का है तो आप मुझे इजाज़त दें मैं मारूँ। ऐसे समझे जैसे मैं कहूँ कि जी अगर तो वो बांग्लादेश का या इंडिया या श्रीलंका का है तो हम डायरेक्ट जाके तो नहीं मार सकते ना, सज़ा दे सकते। पाकिस्तान का बंदा है तो पुलिस पकड़ सकती है, उनके बंदे को तो पुलिस नहीं पकड़ सकती, इजाज़त लेनी पड़ेगी। तो ये सिलसिला है बेसिकली। तो इसके ऊपर साद बिन उबादा खड़े हो गए, साद बिन उबादा, ठीक है? ये कौन है? अब ये भी एक सहाबी है और ये भी जलीलुल कदर सहाबी हैं, लेकिन ये बनु खज़रज से हैं। अब देखिए अब यहाँ पे ट्राइबलिज़्म आ गई। अब हज़रत साद खड़े हो गए और उन्हें गुस्सा आ गया और हज़रत साद कहते हैं कि हरगिज़ तुम उन्हें कत्ल नहीं करोगे। 1 सेकंड रुकिएगा। हाँ जी, ठीक है। तो हज़रत साद बिन उबादा कहते हैं कि नहीं, वो बनु खज़रज से है, इसलिए तुमने ये बात कर दी कि तुम उसे कत्ल कर दो कि खबरदार तुमने हमारे कबीले के बंदे को कत्ल किया। और अगर वो होता ना बनु औस से तो तुम कभी ना ये कहते, तुम कभी ना ये कत्ल करते, ठीक है? क्या पता चल रहा है हमें इस वाक़ये से कि छोटी-सी बात बिला वजह बतंगड़ बन गई, दूसरा सहाबा इंसान थे आखिर। इंसान गलती हो जाती है इंसान से। इंसानों की ज़ुबान से कुछ गलत भी निकल जाता है। हमेशा हर वक़्त हर कोई सही नहीं रह सकता और अगर सहाबा इंसान थे, उनसे गलतियाँ हो सकती हैं, तो सोचिए हमसे कितनी गलतियाँ हो सकती हैं। असल में हर इंसान सिनर होता है, हर इंसान से गुनाह होता है, फ़र्क किससे पड़ता है? तौबा करने से। गलती छोटी-सी हज़रत आदम से भी हो गई थी, ठीक है? लेकिन उन्होंने तौबा कर ली थी। गलती शैतान से भी हुई, उसने तौबा नहीं की। फ़र्क असल में ये है, फ़र्क तौबा का है, ठीक है? गलती दूसरों को सुपरस्टार ना समझे कि उनसे गलती ही नहीं हो सकती। गलती हो सकती है, लेकिन मकाम है उनका, मर्तबा है उनका। उनकी नेकियां भी बड़ी ज्यादा और तौबा भी वो करते थे, इस्तगफार करते थे, रोया करते थे रातों को। ठीक है, तो खैर हज़रत साद के मुँह से ये निकला और इस तरह क्या हुआ, साद बिन मुआज़ और साद बिन उबादा, औस और खज़रज के दरमियान बहस छिड़ गई, बात उधर ही दब गई, बात उधर ही खत्म हो गई, बात नतीजे पे पहुँच नहीं सकी। और ये वही बात हमीयत जाहिलियत जो थी वो सामने आ गई। और हज़रत आयशा फरमाती हैं इसी हदीस में, अब ये सारा वाक़या हज़रत आयशा खुद सुना रही हैं, ठीक है? ये जो बीच में लेसन्स है ना, ये मैं आपको बता रही हूँ निकाल कर, वाक़या सारा हज़रत आयशा का ही चल रहा है। तो हज़रत आयशा फरमाती हैं कि ये जो साद बिन उबादा हैं, ये बहुत अच्छे इंसान थे, लेकिन हमीयत जाहिलियत जो है ये इनके आगे आ गई। मतलब कि उन हज़रत आयशा हज़रत साद के बारे में बुरा नहीं कह रही, किसी के बारे में भी बुरा नहीं कह रही, हर एक को डिफेंड कर रही हैं, हर एक का दिफ़ा कर रही हैं, जो-जो वाक़ये में मौजूद है, हर एक का दिफ़ा कर रही हैं, कह रही हैं साद बहुत अच्छे इंसान थे, लेकिन उस वक़्त ये ट्राइबलिज़्म की बातों में आ गए और खज़रत और औस वाली बहस छिड़ गई। अच्छा, उसके बाद जी, औस का एक और बंदा खड़ा हो गया और उसने कहा कि हम ज़रूर उसे मारेंगे और लगता है कि तुम भी मुनाफ़िकों के साथ मिल गए हो, ऐसे उसने हज़रत साद को कहा, यानी बहस छिड़ गई। बहस छिड़ गई और बात वहीं पर ख़त्म हो गई। तो ये पार्टी पॉलिटिक्स हो गई, बात यहाँ पे बात खत्म हुई। हज़रत आयशा कहती हैं कि अब वापस हम हज़रत आयशा की तरफ आ रहे हैं। ये आप सल्लम की हमने बात कर ली, आपने जिससे मशवरा किया मस्जिद में बात की। वापिस हज़रत आयशा के साथ क्या हो रहा है, अपने घर में मौजूद है हज़रत अबू बकर और उम्मे रोमान के पास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम। तो हज़रत आयशा कहती है मैं मुसलसल रो रही थी, मुसलसल इतनी ज़्यादा मुझे तकलीफ थी कि मेरे बारे में, मैं रसूलुल्लाह की वाइफ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा और इतना मर्तबा अल्लाह के रसूल का और ये बात मेरे बारे में हो सकती है, मेरे बारे में कोई ऐसे कह सकता है। कहती है मैं मुसलसल रोती रही कि एक अंसार की औरत ने दरवाज़ा खड़काया, दरवाज़ा खड़का के उसने अंदर आने की इजाज़त चाही और अंदर आकर वो बैठ गई और मेरे साथ रोने लगी। और फिर मज़ीद अंसार की औरतें आ गईं, कुछ नहीं किसी ने कहा, सारी रोने लगी आपस में। क्यों? दुःख शेयर करने के लिए, तकलीफ शेयर करने के लिए। इसको कहते हैं ना हमदर्दी, एम्पैथी जो होती है। सिम्पैथी होती है ना किसी पे बस रहम करना। एम्पैथी क्या होती है? किसी के दर्द को महसूस करके उसको फ़ील करना और उसमें फिर रोना। हमदर्दी क्या होती है? कि हमारा दर्द एक है, मेरा और आपका दर्द एक है, उस तरीके से मैं फ़ेस करूँ, मैं उसको फ़ील करूँ। ये नहीं कि जी अब मैं आके गॉसिप करने लग जाऊँ, बातें करने लग जाऊँ, कुछ भी कहूँ। बस वो आई और हज़रत आयशा के साथ रोने लगी। हज़रत आयशा भी रोने लगी और सारी अंसार की औरतें भी रोने लगीं। ये कितना बड़ा लेसन हम यहाँ से सीख रहे हैं कि बजाय बातें करने के, गॉसिपिंग करने के, तसल्ली दें, जैसे उम्मे रोमान ने तसल्ली दी थी और दुःख बाँटे। साथ रोना है तो रो ले, रोने में कोई हर्ज नहीं है। तकलीफ में इंसान रो सकता है। सब्र क्या है? सब्र की डेफिनिशन हमने पढ़ी हुई है।
انسان زبان سے خاموش رہتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن آنکھیں رو سکتی ہیں، دل پریشان ہو سکتا ہے۔ یہ 3 آرگنز انوالوڈ ہوتے ہیں نا، جب دکھ کی خبر آتی ہے تو زبان کیا کرے گی؟ چپ رہے گی۔ آنکھیں رونے کی اجازت ہے، دل پریشان ہونے کی اجازت ہے۔ تو یہی اصل میں سلسلہ چل رہا ہے۔ تو وہ سب رونے لگے، روتے رہے۔ تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہاں پر تشریف لائے حضرت عائشہ کے پاس۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پوچھ چکے تھے، وہاں کا سلسلہ ختم ہو گیا۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر کے گھر میں تشریف لائے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیشہ جب بھی بات کیا کرتے، کوئی بھی بات شروع کرنے سے پہلے ہمیشہ حمد و صلات پڑھتے تھے، ٹھیک ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کی، اما بعد فرمایا، اور پھر فرمایا کہ یہ افواہیں پھیلی ہوئی ہیں مدینہ میں، اگر تو تم معصوم ہو تو اللہ بدلہ لے لے گا، اللہ دکھا دے گا ان سب کو، ٹھیک ہے۔ اور اگر گناہ کی طرف قدم اٹھے بھی ہیں تو توبہ کر لو، اللہ معاف کر دے گا۔ بس صرف یہ فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور کچھ بھی نہیں، اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں فرمایا۔ یعنی دونوں آپشن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دے دیے۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ خدا نہ خواستہ نعوذ باللہ آپ کو کوئی شک تھا، ایسا نہیں ہے۔ اب یہ سمجھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سردار بھی تو ہیں، قاضی بھی تو ہیں، صرف شوہر تو نہیں ہے نا، قاضی بھی ہیں، فیصلہ بھی کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ خدا نہ خواستہ نعوذ باللہ یہ وہ کرائم ہے، یہ وہ جرم ہے جس پہ سزا ہے، جس پہ کہ حد ہے، ٹھیک ہے۔ ہمارے اسلام میں بہت سارے جرائم تو نہیں ہے جن پہ سزا ہے، کوئی 8 کے قریب تقریباً 8 اس قسم کے جرائم ہیں جن پر باقاعدہ سزا نافذ کی گئی ہے، حد نافذ کی گئی ہے، حدود بتائی گئی ہیں۔ تو ان میں سے ایک یہ جرم ہے۔ تو قاضی یہ تو نہیں کر سکتا کہ جی اس کو ایسے ہی جانے دے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف یہ فرمایا کہ اگر تو ایسا ہے تو اللہ بدلہ لے لے گا، اور اگر گناہ کی طرف قدم اٹھے تو توبہ کر لو، اللہ معاف کرنے والا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں آپشن بتا دیے، اور یقیناً آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا تھا کہ آپ کی زوجہ معصوم ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پوچھ بھی لیا تھا، وہ بھی انویسٹیگیشن بھی، اس سے بھی یہی ثابت ہوا تھا کہ آپ معصوم ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، لیکن پھر بھی اپنا فریضہ تو انجام دینا تھا۔ تو اس پر اب حضرت عائشہ ایک جوان ہے، چھوٹی عمر ہے، آلریڈی غصے میں ہے، آلریڈی ٹینشن میں ہے، ڈپریشن میں ہے۔ تو حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ میں نے ایک دم سے رونا بند کر دیا، میں چپ کر گئی، اور میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے سوچا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کہا بھی کیوں ہے، یہ کیوں کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اگر گناہ کی طرف قدم اٹھے؟ تو حضرت عائشہ کہتی ہے میں نے اپنی والدہ کی طرف دیکھا، میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بات بھی نہیں کی، اور میں نے اپنی والدہ کی طرف دیکھا، اور میں نے اپنی والدہ سے کہا کہ آپ ان کو جواب دیجئے، آپ انہیں کچھ کہیے آگے سے۔ تو ام رومان خاموش ہوگی، وہ کیا کہتی؟ تو اس پر حضرت عائشہ کہتی ہے کہ میں نے اپنے والد کی طرف دیکھا، اور میں نے اپنے والد سے کہا کہ آپ انہیں جواب دیجئے، آپ کچھ کہیے۔ اب دیکھیں کتنی بے بسی ہے کہ کوئی کچھ کر بھی نہیں پا رہا، کہ آپ انہیں جواب دیجئے۔ تو حضرت ابو بکر کہتے کہ میں کیا کہوں، میں اس بات پہ کیا کہوں؟ تو اس پر سب بے بس ہیں، نہ حضرت عائشہ کے پاس کوئی بات ہے کرنے کو، نہ ابو بکر کے پاس، نہ ام رومان کے پاس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور نہ ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس، کہ ابھی تو وحی بھی نہیں نازل ہوئی۔ اور ہمیں یہاں سے پتہ چل رہا ہے کہ علم غیب نہیں تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس۔ اگر علم غیب ہوتا تو ایک مہینے سے اوپر ہو گیا، سب اتنی تکلیف میں کیوں رہتے، اتنی تکلیف اتنے عرصے کے لیے کیوں برداشت کرتے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی خاموش ہیں، اب سب خاموش ہیں، اور سب کی بے بسی ہے، اور اخلاق دیکھیں کہ کوئی کسی کو کچھ برا نہیں کہہ رہا، تم نے ایسے کیا، تم نے ویسے کیا، میاں بیوی ہیں آخر۔ اور حضرت عائشہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معاملات کے اور بھی ہمیں واقعات ملیں گے سیرت میں، ٹھیک ہے۔ انشاءاللہ آگے جاتے جاتے ہم اور واقعات ڈسکس کریں گے، جس میں حضرت عائشہ مزید کچھ کہہ دیتی تھی، لیکن پھر بھی اخلاقیات کے دائرے سے کوئی بھی نہیں نکلتا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کتنا اچھا رویہ ہوتا تھا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی دیکھیں، ایک شوہر کو دیکھیں کہ اس نے اپنی بیوی پہ الزام نہیں لگا۔ ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے، کسی کوئی سنے تو اپنی بیوی کے بارے میں ایسی کوئی بات، شک ہو تو کسی کو، تو وہ کیا کرے گا؟ وہ دوسری بات نہیں کرے گا، وہ تو جا کے مارے گا، قتل کرے گا، جو بھی کرے گا، یا غصہ کرے گا، چیخے گا، چلائے گا، کچھ بھی، یعنی فوراً سٹیپ لے گا۔ لیکن یہاں پہ کیا ہے، ایسا کچھ بھی نہیں۔ اتنی بڑی بات ہونے کے باوجود صبر دیکھیں ساروں کا، کہ سارے پھر بھی صبر کر رہے ہیں۔ پھر بھی حضرت ابو بکر اور ام رومان نے کسی کو جا کے یہ نہیں کہا کہ تم لوگ میری بیٹی کے بارے میں کیوں باتیں کر رہے ہو، کیوں تم لوگ ایسا کر رہے ہو، ٹھیک ہے۔ حضرت عائشہ، انہوں نے کسی کو جا کے کچھ نہیں کہا، وہ اپنے شوہر سے لڑ نہیں رہی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہ اپنی بیوی کو کچھ نہیں کہہ رہے کہ تم بتاؤ تم نے کیا کچھ وغیرہ وغیرہ، غصہ کر ہی نہیں رہے۔ اخلاقیات کے کتنے لیسنز ہیں معاملات کے، اور سوچیں کتنا بڑا واقعہ یہ، یعنی کتنا بڑا الزام ہے۔ اب اللہ تعالیٰ نے اگر میں صرف اخلاق سکھانا ہوتا نا اللہ تعالیٰ نے ہمیں، تو کوئی چھوٹا واقعہ بھی ہو سکتا تھا اخلاق سکھانے کے لیے، ہے نا، کوئی چھوٹا الزام بھی لگ سکتا تھا،
चोरी शोरी का, इस तरह कोई भी इससे भी छोटा इल्ज़ाम लग सकता था, जिसमें हमें सिर्फ़ इख़लाक़ सिखाया जाता। लेकिन इतना बड़ा इल्ज़ाम, उ उस वाक़ये में हमें ये अख़लाक़ियात और मामलात सिखाए जा रहे हैं। हमें पता चल रहा है कि कोई किसी मासूम पे भी इल्ज़ाम लग सकता है। किसी मासूम के साथ जिसने कुछ नहीं किया, उसके साथ भी बुरा हो सकता है। अम हमारे साथ कभी कुछ बुरा हो जाए, हम अक्सर कहते हैं ना कि मेरे साथ ये क्यों हुआ? मैंने तो कुछ किया भी नहीं था। मैंने तो कुछ गलत भी नहीं किया था, मेरे साथ क्यों ये हो गया? मेरे साथ ही ऐसा क्यों हुआ? हम अक्सर ये कहते हैं, मैं तो इतनी सीधी-सादी, मैंने तो सारी ज़िंदगी कुछ नहीं किया, मेरे बारे में बात होगी। मेरे बारे में उसने ऐसे किया, मैंने तो कुछ किया भी नहीं था, मेरे मियाँ ने ऐसे ही मुझे डाँट दिया, ऐसे ही मार दिया वगैरह-वगैरह। तो ये मासूम लोगों के साथ भी बुरा हो सकता है, इल्ज़ाम लग सकते हैं। कितना बड़ा लेसन है जो हम सीख रहे हैं, और इख़लाक़ियात और मामलात, सही? तो फिर बेसिकली आगे क्या हुआ? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश हो गए, उसी वक़्त वही की कैफ़ियत तारी हो गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाहें झुक गईं, पसीना आने लगा, वज़न महसूस होने लगा, और उस वक़्त सूरतुन नूर की पहली तमाम आयात नाज़िल हुईं, 1 से 26 तक, जो कि हम इंशाअल्लाह अगली क्लास में पढ़ने वाले हैं। इन सारी आयात में क्या था? हज़रत आयशा की बरात नाज़िल हुई कि इन्होंने कुछ नहीं किया, और बाकी जो सहाबा का रोल था, वो अभी हम डिस्कस करेंगे आगे जाते-जाते। उनके बारे में आयात नाज़िल हुई, और मज़ीद ये बेहयाई और इल्ज़ामात से रिलेटेड हदूद क्या होनी चाहिए, वो नाज़िल हुई। ठीक है? सूरतुन नूर में इसलिए बहुत सारे अहकामात हैं, बहुत सारी ऑर्डर्स हैं, कमांडमेंट्स हैं कि ऐसे करना चाहिए, ऐसे नहीं करना चाहिए। वो सब इस सूरत में नाज़िल हुआ। 1 टू 26 में अलबत्ता ये बेहयाई वगैरह और इल्ज़ामात वगैरह की हद क्या होनी चाहिए, वो सब नाज़िल हुआ। इंशाअल्लाह अगली क्लास में देखेंगे, और पर्दे की आयत को भी हम इंशाअल्लाह देखेंगे। तो हज़रत आयशा फरमाती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर एकदम से आयत नाज़िल हो गई तो मुस्कुराने लगे, और मुस्कुराकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आयशा, अल्लाह ने तुम्हारे हक़ में वही नाज़िल की है, खुश हो जाओ। तो हज़रत आयशा फरमाती हैं, अच्छा इससे पहले सॉरी मैं भूल गई, एक और डायलॉग था। जब उम्मे रोमान और अबू बकर ने कह दिया ना कि हम कुछ नहीं कह सकते, हम क्या बोलें? तो हज़रत आयशा ने बेसिकली फरमाया था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, कि हज़रत आयशा कहती है कि मैंने सोचना शुरू कर दिया कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वालिद कौन थे, मुझे नाम ही नहीं याद आया। इतनी टेंशन में मुझे नाम ही नहीं याद आया, तो मैंने ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि मैं कुछ भी नहीं कहूँगी सिवाय उसके जो अबू यूसुफ ने कहा था, यानी हज़रत याकूब ने। अबू यूसुफ ने जो फरमाया था, और वो ये था, फसब्रुन जमील वल्लाहुल मुस्तआनु अला मा तसिफून। इसके अलावा मैं कुछ भी नहीं कहूँगी, मैं खामोश रहूँगी, यानी फसब्रुन जमील, मैं सब्र करूँगी, खूबसूरत सब्र, जो कि हज़रत याकूब ने भी फरमाया था जब हज़रत यूसुफ गुम गए थे ना, भेड़ियों और उनके भाइयों ने आके कहा था कि जी भेड़ियों ने उन्हें पकड़ लिया, ले गए हैं। तो हज़रत याकूब ने भी यही कहा था, फसब्रुन जमील वल्लाहुल मुस्तआनु अला मा तसिफून। अल्लाह ही मदद करने वाला है उसके खिलाफ जो कि ये लोग बातें कर रहे हैं। तो ये सिर्फ़ हज़रत आयशा ने फरमाया था। इसके बाद वही की कैफ़ियत नाज़िल हुई, और सूरत नूर की आयत नाज़िल हुई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि अल्लाह ने तुम्हारी मासूमियत का ऐलान कर दिया है। सूरह नूर की तमाम आयत, और इस पर हज़रत आयशा को उनकी वालिदा ने कहा कि अब तुम शुक्र अदा करो। तो इस पर हज़रत आयशा फरमाती हैं कि हज़रत आयशा ने फरमाया कि मैं तो सिर्फ़ अल्लाह का शुक्र अदा करूँगी, मैं और किसी का शुक्र अदा नहीं करूँगी। यानी उन्हें ज़ाहिर है उन्हें तकलीफ़ थी, और बीवी हैं, बीवी को तो थोड़ा बहुत गुस्सा तकलीफ़ हो सकती है ना, आ सकता है, तो उन्होंने ये फरमाया, और वैसे भी छोटी थी, तो मैं सिर्फ़ अल्लाह का शुक्र अदा करूँगी, मैं और कुछ नहीं। तो इसके बाद फिर हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि जी मैंने कभी ये सोचा भी नहीं था कि मेरे बारे में कुरान मजीद में आयत नाज़िल होंगी। मैं इतनी अहम हूँ कि मेरे लिए कुरान मजीद में आयत नाज़िल हो जाएँगी जो कि क़यामत तक के लोग पढ़ेंगे। उन्हें डेफ़िनेटली ये आइडिया था कि अल्लाह ताला किसी न किसी तरह मेरी बारात का ऐलान करेंगे। लेकिन कहती है मुझे ये आइडिया नहीं था कि मैं इतनी अहम हूँ कि मेरे लिए कुरान मजीद की आयत नाज़िल होंगी। ख़ैर ये आयत नाज़िल हुई, और फिर पैच अप हो गया डेफ़िनेटली। हज़रत आयशा वापस चली गई अपने घर। हज़रत आयशा फरमाती हैं कि जहाँ तक मिस्ताह की बात है, तो मिस्ताह को जो 3 सहाबी थे ना, अब हम उन पर वापस आ रहे हैं। ये जो सहाबा हैं सारे, अब हम उनको डिस्कस करने लगे कि उनका क्या बना, और बीच में जो हज़रत सफ़वान इन्वॉल्व थे, जो कि बेसिकली उनको पकड़ कर लेकर आए थे, उनका भी अब हम ज़िक्र करेंगे कि बेसिकली उनका भी क्या बना। तो हज़रत मिस्ताह जो थे, जो कि बेसिकली गॉसिप कर रहे थे, तो हज़रत अबू बकर के वो रिश्तेदार थे। उनकी कज़न के बेटे थे, तो हज़रत और गरीब थे, मिस्कीन थे, महाजिर थे, रिश्तेदार थे, बदरी थे, ठीक है?
تو حضرت ابو بکر ان کو صدقہ خیرات دیا کرتے تھے, مدد کیا کرتے تھے ان کی. تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غصے میں اعلان کیا کہ میں اس کو کچھ نہیں دوں گا, کیونکہ قرآن میں آیات نازل ہو گئی نا, کہ آیات کیا نازل ہوئی, حضرت عائشہ کی برات کی, کہ اس نے کچھ نہیں کیا, یہ ٹھیک ہے. تو حضرت ابو بکر نے کہا کہ اب تو جس نے یہ گوسپنگ کی تھی نا, اب میں اس کی مدد نہیں کروں گا, میں مستح کی مدد نہیں کروں گا. تو اللہ تعالیٰ نے سورۃ النور میں یہ آیات نازل کی کہ جس کو تم لوگ صدقہ خیرات دیتے تھے, مدد کرتے تھے, کرتے رہو, ان کو معاف کر دو. کیا تم یہ نہیں چاہتے کہ اللہ تعالیٰ بھی تمہیں معاف کرے؟ تو یہ آیت اس واقعے کے بارے میں نازل ہوئی, یہ آیت نمبر 22 بنتی ہے. تو اس پر حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ پھر میں نے انہیں معاف کر دیا, اور میں نے ان کو بلکہ مزید بڑھا چڑھا کے دینا شروع کر دیا. پہلے انہوں نے قسم کھا لی تھی کہ اللہ کی قسم میں نہیں دوں گا, تو انہوں نے اس کا کفارہ دیا اور بڑھا چڑھا کر انہیں دینا شروع کر دیا. اور جو مستاح تھے, حضرت مستاح, حضرت حمنہ, حضرت حسان, جو کہ گوسپنگ کر رہے تھے, اس میں سے ان تینوں کو بیسکلی جو سورۃ النور میں آیتیں نازل ہوئی ہیں نا, کہ جو بھی اس طرح گوسپنگ کرے گا نا, اس کو بیسکلی 80 کوڑے مارے جائیں گے. تو ان کو 80 کوڑے مارے گئے تھے, ٹھیک ہے. انہوں نے توبہ کر لی, 80 کوڑے بھی مارے گئے, توبہ بھی کر لی, اور واقعہ ختم ہو گیا وہاں پر. ان کی سزا یہیں پہ ختم, قیامت کے دن انہیں سزا نہیں ملے گی. کیوں؟ کیونکہ ان کی سزا یہاں پہ ہو گئی, دنیا میں گناہ ہوا, دنیا میں سزا ہوگی, توبہ ہو گئی, بات ختم. صحیح. اب حضرت عائشہ فرماتی ہیں جس کا ذکر ہے سورت میں کہ اس کو عذاب ملے گا, وہ کون ہے؟ وہ عبداللہ بن ابی بن سلول ہے. اچھا, اس کے بعد حضرت صفوان رہ گئے. حضرت صفوان بن معطل جو کہ گھوڑے کو, جو اونٹ کو پکڑ کر لائے تھے, ان کو کسی صحابی نے کچھ نہیں کہا, نہ ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کچھ کہا. لیکن یہ جو تین تھے, یہ ڈیفینیٹلی باتیں کر رہے تھے, واقعے کو پھیلا رہے تھے. تو ایک دن حضرت صفوان کو نا شدید غصہ آیا, واقعے کے دوران ہی, ٹھیک ہے, بیچ میں ہی غصہ آیا, اور انہوں نے نا تلوار اپنی اٹھائی, اور تلوار کا جو موٹا والا سرا ہوتا ہے نا, وہ جا کے حضرت حسان کے سر پہ مارا. اور حضرت حسان کو کہا کہ تم اپنے منہ سے ایسی باتیں نکال رہے ہو, تمہیں اگر شاعری آتی ہے نا, تو مجھے یہ تلوار کا زور آتا ہے, ٹھیک ہے, یہ کام آتا ہے مجھے. تو اس پر حضرت حسان جو ہے وہ بے ہوش ہو گئے. وہ اتنے لڑنے والی ان کی طبیعت نہیں تھی, بہادری والا ان کا نیچر نہیں تھا, بلکہ آرٹس اینڈ کرافٹس وغیرہ کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ ایسے لڑائی جھگڑے اور جنگ و جدل سے دور رہتے ہیں. یہ ہم غزوہ احزاب میں جا کے بھی دیکھیں گے. تو بیسکلی وہ بے ہوش ہو گئے. انہیں پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لوگ لے گئے, اور صفان کو بھی لے گئے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بولا کہ جی ایسا واقعہ ہوا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت صفان سے بولا کہ قصور تو تمہارا ہی ہے. اب ان کا قصور کیوں تھا؟ کیونکہ اب آؤٹ آف دا لا جا کر آپ کسی پہ سزا نہیں نافذ کر سکتے, ٹھیک ہے, خود سے آپ سزا نہیں دے سکتے. جو قاضی وقت ہے, جو جج ہے, اکارڈنگ ٹو لا چلا جائے گا, وہ سزا دے گا. خود سے آپ بدلہ نہیں لے سکتے جا کر. انہیں بعد میں سزائیں مل گئیں, ٹھیک ہے, وہ بعد میں ملیں گی, یہ بیچ کا واقعہ ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حسان کو کہا کہ او حسان, تم اس کو معاف کر دو, ٹھیک ہے, اس سے غصے میں غلطی ہو گئی, تم اسے معاف کر دو. تو حضرت حسان آخر تھے تو صحابی نا, تو حضرت حسان نے انہیں معاف کر دیا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر حضرت حسان کو صرف اس کے بدلے میں کہ انہیں اتنی تکلیف ہے, انہیں ایک باغ بھی گفٹ دیا تھا, ایک باغ انہیں تحفے میں دے دیا. تو اس چھوٹا سا یہ واقعہ بیچ میں ہو رہا ہے, حالانکہ حضرت حسان گوسپ کر رہے تھے, ٹھیک ہے, بات کر رہے تھے, نعوذ باللہ, اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے. صحابہ سب نیک ہیں, سب اللہ سب سے راضی ہے, اللہ تعالیٰ نے سب کو معاف کر دیا. لیکن ہم واقعہ سنا رہے ہیں, تو لیکن ہمیں اس واقعے سے اخلاق کا پتہ چل رہا ہے نا, کہ اخلاق دیکھیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی انہیں کچھ نہیں کہا کہ بہت اچھا ہوا تمہارے ساتھ, یہی ہونا چاہیے تھا, اس سے بھی برا تم کرتے, یا مزید بھی کچھ نہیں ہوا, چیزیں فلیئر اپ نہیں ہوئی. حضرت صفان کو تھوڑا غصہ آیا, انہیں آنا بھی چاہیے تھا, کیونکہ ڈائریکٹ ان پہ الزام لگ رہا تھا, ٹھیک ہے. لیکن اس معاملے کو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھے طریقے سے ہینڈل کیا, اور بات کو وہاں پہ ختم کر دیا گیا. اس کے بعد اسی صورت میں 26 آیتوں میں حضرت ابو ایوب الانصاری کی تعریف کی باقاعدہ اللہ تعالیٰ نے, نام کسی کا نہیں آتا, لیکن اللہ تعالیٰ نے باقاعدہ تعریف کی. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورۃ النور میں کہ جب ابو ایوب الانصاری کے پاس, اس کی یہ واقعہ ہے کہ جب ابو ایوب الانصاری کے پاس ان کی بیوی آئیں, اور انہوں نے کہا کہ جی تمہیں پتہ ہے کہ کیا بات ہو رہی ہے, تو ابو ایوب نے نا فوراً انہیں روک دیا اور کہا کہ خبردار منہ سے ایک بات بھی مت نکالنا, اللہ کی قسم یہ بہت بڑا بہتان ہے, حاذا بہتان العظیم, سبحانک حاذا بہتان العظیم, بہت بڑا بہتان ہے یہ, اس کے بارے میں بات بھی مت کرنا. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن مجید میں کہ جیسا ابو ایوب الانصاری نے فرمایا تھا, سب نے یہی کیوں نہیں کہا, الزام یہ گوسپنگ کرنے میں لوگ کیوں شامل ہوئے, سارے صحابہ نے یہی کیوں نہیں کہا کہ یہ سارا کا سارا جھوٹ ہے, اس میں یہ بہتان ہے بہت بڑا, اس کے بارے میں کوئی بات نہ کرے, ٹھیک ہے. تو ان کی تعریف بھی آئی. باقی سورۃ النور انشاءاللہ اگلی کلاس میں ہم ڈسکس کریں گے.
اور دیگر جو اسباق ہے اب لیس دین 1 منٹ رہ گیا ہے، بجائے یہ کہ ہم اگلی ریکارڈنگ میں جائیں 5 منٹ اسباق پہ لگائیں، ہم اس صورت کے لیسنز، اس واقعے کے زیادہ لیسنز ہم نے کور کیے ہیں، ٹھیک ہے، بیچ میں، لیکن جو کچھ لیسنز رہ گئے ہیں وہ